मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अब झींगे में इख्तलाफ है कि मछली है या नहीं है। हमारी राय है कि मछली नहीं है। हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की राय है कि मछली ही की एक किस्म है। वो एक इख्तलाफी मसला है, मैं उसमें नहीं कई दफ़ा मैं उसको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो वो एक अलग मसला है। बहरहाल हाँ, ये बात ज़रूर है, हम बहुत ब्रॉड माइंडेड हैं, बहुत ब्रॉड माइंडेड। ब्रॉड माइंडेड का मतलब ये कि मुज्तहिदीन का अगर किसी मसले में इख्तलाफ हो जाए तो हम उसमें शिद्दत के कायल नहीं है, सिर्फ इस बेस पे कि यार ठीक है हमारे दलाइल मजबूत हैं, लेकिन दूसरी तरफ इमाम शाफी जैसे हैं, तो हम उस कौल को कलदम नहीं करार देते। इसी वजह से हमने कहा कि क्योंकि आलम इस्लाम में सब अबू हनीफा को फॉलो नहीं करते, बहुत से इमाम शाफी को फॉलो करते हैं, बहुत से इमाम अहमद बिन हंबल को फॉलो करते हैं। ये है फिरकवारियत खत्म करने का तरीका कि उनकी राय का भी एहतराम किया जाए। तो उस राय का एहतराम है कि अहनाफ मछली के अलावा किसी चीज को जायज नहीं कहते, लेकिन बाकी समंदर की मखलूक की तिजारत को हलाल करार देते हैं, क्योंकि उसके इस्लाम ही में उसके जवाज का कौल भी बहुत सारे फुकहा ने किया है। तो उनको आप कलदम नहीं करार दे सकते, कलदम नहीं करार दे सकते। तो ये ज़र्फ आपको अहनाफ में ही मिलेगा। बाकी जो आजकल मार्केट में चल रहा है तो बस मेरी राय है और वही सही है और उससे जरा भी इन्हिराफ नहीं करना और दाएं बाएं नहीं जाना, ऐसा नहीं होता। ऐसा करोगे तो चंद बेवकूफ खुश हो जाएंगे आपकी बातों से, आपके नारों से। कोई पढ़ा लिखा आदमी कभी भी इन चीजों से मुतासिर नहीं होगा। अब हम जल्दी से बस 2-3 आयतें मैं और पढ़ लेता हूं। तो अल्लाह ने इसमें हमें बताया मुर्दार हराम है, खून हराम है, खिंजीर का गोश्त हराम है, जिस जानवर पे अल्लाह के अलावा किसी का नाम ले लिया गया हो, किसी बुजुर्ग के नाम पे ज़बह कर दिया गया हो वगैरह वगैरह, वो भी हराम है। और गला घोंट के जिस जानवर को मार दिया वो भी हराम है। और पत्थर से जिस जानवर को मारा वो भी क्या है, हराम। वल मुतरद्दियतु, 2 जानवर आपस में लड़े और मर गए, वो भी हराम। वल मुतरद्दियतु का मतलब ऊपर से गिरा, बाज़ दफ़ा बकरियां पहाड़ से गिर के मर जाती हैं, वो भी हराम। वन नतीहतु, सींग से एक दूसरे को जानवर ने मार दिया, वो भी हराम। हलाल क्या बचा फिर? इस आयत की मैं कल इंशाअल्लाह तफसीर बयान करूंगा। ये बहुत अहम आयत है। इसी में मसला आएगा गोली का शिकार हलाल है या नहीं है, ये भी एक इख्तलाफी मसला है। तो ये भी एक पूरी मैं कल, मशीनी ज़बीहा हलाल है या नहीं है, तो ये पूरी डिटेल कल इंशाअल्लाह। और फिर अल्लाह ने शिकारी कुत्ते के भी हलाल होने का तस्करा किया, कुत्ते के नहीं यानी कुत्ते के शिकार के। ऐसा ना कुत्ते खाना शुरू कर दें। यसअलूनका माज़ा कुल उहिल्ला लकुम अत-तय्यिबात वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह, कि जानवर को अगर सुधा लिया जाए, उससे शिकार किया जाए तो वो शिकार भी हलाल है। यानी कुत्ता आपने बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर पढ़ के जानवर पे भेजा और कुत्ते ने उस जानवर को मार दिया, तो उसके दांत ही छुरी के हुक्म में होंगे। समझ रहे हो? बशर्ते कि खुद उसमें से कुछ ना खाया हो, क्योंकि अगर एक बोटी भी खुद खा ली तो इसका मतलब इसने अपने लिए मारा है, आपके लिए नहीं मारा। तो अब नहीं खा सकते आप उसको, क्योंकि कुत्तों का बचावा आपके लिए, आप कुत्ते नहीं हो, आप क्या हो? ये इंसान की शराफत है। अल्लाह ने इंसान को इज्जत दी है कि तुम जानवरों का शिकार नहीं खा सकते। जानवर ने, मैंने मसाई कौम देखी वहां अफ्रीका के जंगलों में, एक जंगली कौम है ना, जो इसका मैंने व्लॉग भी बनाया था। वो नहीं जो नाच रहे थे, मुझे डर लगा था मुझे इन्हें कबाब बना के खा जाए। वो मैं वाकई डर गया था। वो तो पूरा घेर लिया हमें और डांस शुरू कर दिया उन्होंने, और वो इतने खूनख्वार, गाय का खड़े खड़े गाय का गोश्त काट के खा जाते हैं, वो गाय का खून पीते हैं। तो मैंने तो डर गया था। मैंने कहा ले भाई तिक्के कबाब आ रहे होंगे और ये व्लॉग सबसे ज्यादा हिट होगा, लेकिन हम दुनिया में रहेंगे नहीं। तो अमेजोन में भी इस तरह की कौमें हैं। मेरा अभी पनामा जाना हुआ ना, वहां से ब्राजील वगैरह करीब है अमेजोन। मुझे है जंगलों का बड़ा शौक है। मैंने वहां लोगों से कहा मुझे अमेजोन के जंगल जाना है, जाना है, जाना है, जाना है। उन्होंने बोला मुफ्ती साहब, मैंने कहा वो जो वहशी रहते हैं वहां जाना है। उन्होंने कहा ऐसे कई वाकयात हुए हैं, लोग गए, बाद में कबाब की खुशबू आ रही थी तो काट के खा जाते हैं वो। कल मैंने फिर नेट पे सर्च किया तो वाकई वहां कुछ ऐसी कौमें हैं, उन्हें कोई लड़ नहीं सकता। तो खैर, तो वो क्या करते हैं, उनका शिकार का तरीका, शेर शिकार करता है किसी हिरन वगैरह का, मारता है तो वो जाके खींच के ले आते हैं उसको, शेर के मारे हुए को खा जाते हैं। तो वाकई इंसानी तबीयत को बड़ी घिन आती है इससे, चाहे ताजा गोश्त ही क्यों ना हो। तो ये सारी जो गैर अखलाकी इंसानियत के लिए, जो इंसानियत के नाम पे धब्बा थी ना, वो तमाम चीजों को अल्लाह ने इस आयत में हराम कर दिया। तो ये भी इस्लाम का एक हुस्न है कि जानवर को हलाल करके खाना है। और अगर कुत्ते को तुमने सुधा दिया तो कुत्ता तुम्हारे लिए आला इंस्ट्रूमेंट के तौर पे काम करेगा।
اور انسٹرومنٹ مکمل اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے جو اس اوزار کو استعمال کر رہا ہوتا ہے. تو کتے کو اتنا سدھا دیا کہ اس نے جا کے شکار کو مارا, قتل کر دیا, ایک بوٹی بھی نہیں کھائی, اٹھا کے تمہارے لیے لے آیا, وہاں چھوڑ دیا. اس کا مطلب یہ تمہارے لیے ہوا ہے, تو پھر تم کھا سکتے ہو. اور اگر اس نے کھا لیا تو بس بولو اب تم ہی کھاؤ گے آپ اس کو, اب یہ ہمارے کھانے کا نہیں ہے. وہی شیشے والی مثال آتی ہے, بوری میں شیشے رکھے ہوئے تھے, ایک آدمی کی عادت تھی ٹھوکر مار کے پوچھتا تھا اس میں کیا ہے. تو سیٹھ نے ٹھوکر مارا, اس بیچنے والے سے, شیشے کے برتن جو بیچ رہا تھا, ٹھوکر مار کے پوچھا اس میں کیا ہے. اس نے کہا ہے نہیں, تھا. اب نہیں ہے. تو کتے نے اگر خود کھا لیا نا تو آپ بولو اب یہ میرا نہیں ہے, یہ میرا تھا کسی زمانے میں. وہی لطیفہ یہاں پہ صادق آتا ہے کہ وہ جو جنگل میں جب افریقہ کے جنگل میں تھا نا, تو ہمیں سب کو باری باری واش روم جانا تھا. اب ڈر واقعی لگ رہا تھا کہ کوئی شیر ویر نہ بڑھ, کیونکہ شیر کا کلر نا یہ مٹی کا ہوتا ہے. یہ شیر ایسی چیز ہے کمبخت, بعد وہ قریب جاؤ تو آدمی کو نظر آتا ہے بیٹھا ہوا ہے. ان کے کلر بالکل وہی ہوتے ہیں. تو اچھا میں گاڑی میں اس طرح بیٹھا ہوں, یہاں سے شیر گیا, ببر شیر, اور ہمیں جو گارڈ تھا نا, جو یعنی گائیڈنس کے لیے آیا ہوا تھا, وہ حکومتی کا آدمی ہوتا ہے, وہ بار بار ہمیں کہہ رہا تھا چپ کر کے بیٹھ جاؤ. غصہ آ رہا تھا کہ بولو نہیں اور کھڑے نہیں ہو گاڑی میں, چپ کر کے تمیز سے بیٹھے رہو. اب میرے ساتھ فیملی تھی, بچے چی چی کر رہے تھے. بچوں کو بڑا مشکل ہوتا ہے چپ کرانا. بڑا آپ نے دیکھا وہ ولاگ, بڑا خاندانی منظر تھا یار. ایسے شیر گیا ہے, 1 ہفتے سے بھوکا. مجھے پھر پتا چلا انسان کو اللہ نے بڑی عزت دی ہے. جانوروں کے لیے جنگل میں کھانا پینا آسان نہیں ہے. اور 7 بیویاں تھیں اس کی. تم لوگ کے سامنے پھر وہی باتیں آ جاتی ہیں, پھر تم لوگ شرمندہ ہوتے ہو, بہت معذرت چاہتا ہوں میں. 7 شیرنیاں اور اکیلا ببر شیر. ہم تو 5-6 دن جنگل میں ٹھہرے نا, تو شیر ہی کی ایکٹیویٹیز دیکھ رہے تھے کہ کچھ کھائے تو صحیح. ہر شکار میں سو رہا تھا اس سے. تو کیا ہوا ہے, مغرب کی نماز کے بعد پھر وہ ہمیں جو گارڈ ہے نا, جو گائیڈنس کے لیے تھا, وہ ہمیں لے گیا گاڑی میں نا, کہ ان کے پاس وہ ہوتا ہے نا وائرلیس, تو اس سے ان کو اطلاعات مل رہی ہوتی ہے کہ وہاں ابھی شیر کچھ لگ رہا ہے, کچھ اس کو نظر آیا ہے. تو 2-4 بھینسے آئے ہوئے تھے, تو شیر, ہم پہنچ گئے وہاں نا, بھینسے ہمیں نظر آ رہے ہیں, ادھر شیر شیرنیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اور یہ مہم ایسی تھی کہ ہمیشہ شیرنی آگے آگے ہوتی ہے, شیر بیٹھا ہوا ہوتا ہے. ہم کئی دنوں سے یہی منظر دیکھ رہے تھے. اس دفعہ ہمیں لگا کہ شیر کہہ رہا ہے بہت ہو گئی, اب میں خود تکلف کروں گا یہ. تو اس دفعہ شیر خود اٹھائے. تو وہ 2 بھینسے, اب اور گورے وورے بھی آئے ہوئے تھے وہاں جنگل میں, زیمبیا کا جنگل تھا یہ, تو گوروں نے بھی گاڑیاں سٹارٹ کی, اور ہمیں بس یہ حکم کہ چپ کر کے آرام سے بیٹھے رہو, کیونکہ شیر بھوکا ہے. تو وہ ظاہر ہے ادھر بھی ٹن مار سکتا ہے کہ یار ابھی وہ نہیں مل رہا, تو چلو فی الحال انہی سے گزارا کرو. اچھا, یہ شیر کی نفسیات پتہ ہے کیا, وہاں لوگوں نے ہمیں بتایا کہ آپ جب گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں نا, تو شیر پوری گاڑی کو ایک ذات سمجھ رہا ہوتا ہے, اس لیے وہ حملہ نہیں کرتا, الا یہ کہ آپ بہت زیادہ ہلنا جلنا شروع ہو جائیں گاڑی میں. تو یہ نفسیات ہے شیر کی. وہ گاڑی سے نیچے اترو گے تو حملہ کرے گا آپ پہ. گاڑی میں اس کو پوری گاڑی سمیت ایک عجیب سی جن نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ کیا ہے, اس کا ایک روب ہوتا ہے شیر کے اوپر. تو ایسے نکل کے گیا ہے, اور جو اس نے ڈائی ماری اور وہ بھینسے بھاگ گئے. ہم نے گاڑی بھگائی, بھینسوں کو تعاقب کے لیے بھاگ گئے. تو یہ کچھ نہیں تھا منظر وہ دیکھنے والا تھا جو اب ہوا. شیر بیچارہ مایوس ہو کے نا, 5-6 دن سے یہی ہو رہا تھا اس کے ساتھ, ایسے منہ نیچے اور پیچھے شیرنیاں خرامہ واپس. ہمارے دوست نے کہا بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی کا جنازہ پڑھ کے واپس آ رہے ہوں. بالکل واقعی, کوئی بہت لمبی واک کر کے جا رہے تھے. ہم بھی تھک گئے تھے, اب ہمیں واپس بھی آنا تھا. ہم نے کہا بھائی اب مر جائے تو بتا دینا, ہم آ کے جنازہ دیکھ لیں گے اس کا. جیسے ہی میں کراچی پہنچا ہوں, ہمارے دوست کا جو جنگل میں ہی تھے, ان کی ویڈیو آئی, یہ 2 بھینسے مارے ہوئے ہیں, اور خود بھی توند بھر رہا ہے بیٹھ کے, اور لگڑ بگا اور وہ جو نہیں ہائنا وائنا سب آ کے بوفے چل رہا ہے, پورا بوفا سسٹم. محنت شیر کی ہوتی ہے اور فائدہ. تو وہ 3-4 دن میں نا ایک بوٹی بھی نہیں بچی تھی 2-3 بھینسوں کی, وہ مار دیا. تو مجھے لگا کہ بھائی اللہ کا بھی ایک نظام ہے, ان کو اتنا بھوکا رکھا, لیکن اللہ نے اب ان کو بھی کھلا دیا. اللہ نے کہا چلو کھاؤ, شاباش. بات پتہ نہیں کہاں سے چلی تھی, ہم کدھر کو لے گئے, یہ جنگل کہاں سے آ گیا, شیر کہاں سے. ہاں, اصل تو یہ آئی تھی کہ وہ شیر کا بچاوا لکڑ بگا تو کھا سکتا ہے, ہائنا وغیرہ لومڑیاں بھی, انسان کو کھانے کی اجازت نہیں ہے.
انسان کو اللہ نے حکم یہ دیا ہے کہ تم گراؤ گے بھی، ذبح بھی کرو گے، پھر خود بھی کھاؤ گے، شیروں کو بھی کھلاؤ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو اس پہ کچھ کل انشاءاللہ ہم بات کریں گے.